अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात कर रहे हैं ब्रेन के मुतालिक कि हमारे सेक्स में ब्रेन का क्या ताल्लुक़ है और ये कहाँ तक काम करता है और इस हमारे अज़वाजी ताल्लुक़ को कायम करने में हमारे ब्रेन का क्या किरदार होता है। जी हाँ दोस्तों, ब्रेन इंसानी दिमाग न सिर्फ अज़वाजी ताल्लुक़ को कायम करने में बल्कि इससे हट के हमारे पूरे बॉडी स्ट्रक्चर के जितने भी वर्क हैं, हमारे पूरे वजूद के ऊपर जितने भी काम हैं, हमारे पूरे इस वजूद के जितने सूबे हैं, इसकी जितनी दर्जा बंदी कर लें हम अपने पूरे वजूद की, तो हमारे पूरे वजूद को जो कमांड के साथ कंट्रोल कर रहा है वो हमारा ब्रेन है। और अगर हमारा ब्रेन फेल हो जाए तो न सिर्फ अज़वाजी ताल्लुक़ बल्कि पूरे इंसानी अज़ा, बल्कि इससे हट के जितने भी इंसानी अज़ा, इंसानी जिस्म काम कर सकता है वो सारे फेल हो जाएंगे और हमारे जिस्म की जो पूरी संतुलन है वो टूट फूट का शिकार हो जाएगी और पूरा निज़ाम गैर मुनज़्ज़म हो जाएगा। क्योंकि अगर हमारे जिस्म पर कहीं ख़ारिश होती है तो हमारे जिस्म का वो मुतल्लका अज्ज़ा दिमाग को पैगाम भेजता है हराम मग़ज़ के रास्ते कि वहाँ पे मुझे कुछ महसूस हो रहा है, तो दिमाग विद इन सेकंड आँखों को हुक्म देता है कि फ़ौरन से वहाँ देखो। जब हम वहाँ देखते हैं तो आँखें विद इन सेकंड ब्रेन को वापस पैगाम देती हैं कि जी वहाँ पे ख़ारिश हो रही है। तो ब्रेन विद इन सेकंड, बल्कि सेकंड के भी करोड़वें हिस्से में ब्रेन वापस उस पैगामात को सुन के हमारे हाथ को हुक्म जारी करता है कि फ़ौरन उस जगह पे जाके ख़ारिश कर दो। तो फिर इस तरीके से देख लें, अब आप ख़ुद समझ लें कि इस तरीके से पूरे जो है ना वजूद को ब्रेन कैसे कंट्रोल कर रहा है। मैं एक आपको दूसरी एग्जांपल देता हूँ। मिसाल के तौर पे हम कोई चीज़ खा रहे होते हैं और वो कड़वी होती है, तो ज़ुबान जब उसको चखती है तो ज़ुबान फ़ौरन से दिमाग को हुक्म देती है कि ओहो ये तो बहुत कड़वी चीज़ है। तो दिमाग फ़ौरन से वजूद को, ग्लैंडों को, गुदत को हुक्म देता है कि वो एक ऐसा जायका बनाना शुरू कर देते हैं कि इंसान के मुंह में वो एक अजीब सा लुआब आने शुरू हो जाता है और इंसान को लगता है कि मुझे अभी कै आ जाएगी, और इंसान फ़ौरन से उससे पीछे हट जाता है कि नहीं नहीं ये तो बहुत बुरा जायका है। या हिस्स महसूस करने वाली जो हमारी कुव्वत है उसको वो बेदार कर देता है। तो पूरे हमारे वजूद को जो चीज़ कंट्रोल कर रही है वो हमारा ब्रेन है। ब्रेन बहुत ही अहम चीज़ है इंसानी जिस्म में, और अज़वाजी ताल्लुक़ सेक्सुअल वीकनेस में भी दिमाग का बहुत गहरा ताल्लुक़ है। आम तौर पे हमारे यहाँ ये समझा जाता है, जैसे आम तौर पे हमारे मुल्क में ये देखा जाता है कि कुछ भी हो जाए तो सारे तीर गवर्नमेंट पे ही बरसाए जाते हैं। हमारे यहाँ भी ऐसे ही होता है, कुछ हो जाए सारे इलाज व मुआलजे अज़ुए मखसूसा के किए जाते हैं। ये गलत है। हम पहले वो अज्जा देखें कि कौन कहाँ पे कमी हो रही है, हम उन अज्जाओं को देखें, हम अपने इंसानी बॉडी स्ट्रक्चर के उन हिस्सों को देखें जो इस चीज़ में हिस्सा लेते हैं। तो जो चीज़ें हिस्सा ले रही हैं उसमें, तो हम सबसे पहले उनको देखें कि वो क्या ठीक काम कर रही हैं। तो नंबर 1 पे चीज़ थी हमारा ब्रेन। तो ब्रेन को अब हम देख लेते हैं। जब पूरे इंसानी जिस्म के अंदर जो सेक्स की इब्तदा है, अज़वाजी ताल्लुक़ की जो इब्तदा है वो ब्रेन से होती है। सबसे पहले ब्रेन इंसानी जिस्म को हुक्म जारी करता है कि आप जो है ना कि इस चीज़ के लिए आप तैयार हो जाओ। जो इंस्ट्रक्शन देता है वो हमारा ब्रेन देता है। अगर आपको कोई बीमारी है, आपको कोई देरीना मसला है, आपको भूलने की आदत है, आपका ब्रेन का ऑपरेट हुआ है, आपको दिमागी फालिज हुआ है, या आपको हाई ब्लड प्रेशर की वजह से आपके ब्रेन की नस फट गई है, या मरीज़ कोमे में चला गया था, बहुत अरसा तक मरीज़ कोमे में रहा और फिर कोमे से बाद फिर वो ठीक हुआ और अब उसको ये मसला हो गया है, तो आप उसको कोई सेक्सुअल वीकनेस से रिलेटेड कोई मेडिसिन ना दें। आप उसको जस्ट ब्रेन की मेडिसिन दें। अगर मरीज़ का हाफजा कमज़ोर है, मरीज़ को भूलने की आदत है, या मरीज़ को दिमाग से रिलेटेड कोई भी मसला है, तो आप हर हाल में मरीज़ को आपने दिमाग से रिलेटेड मेडिसिन देनी है। कुछ सिम्टम मैंने आपको बताई हैं, जैसा कि भूलना, शदीद सर का दर्द होना और चीज़ों को बहुत जल्दी भूल जाना, मेमोरी लॉस होना, दिमागी फालिज होना और नस का फटना, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से और शिद्दत में माइग्रेन होना, सर में गहरी चोट होना। तो इन सभी अलामात के लिए
آپ اس کو پہلے اپنی سمٹم کر لیں کہ کیا میرا دماغ ٹھیک کام کر رہا ہے، مجھے چیزیں صحیح طریقے سے یاد ہوتی ہیں، میرا حافظہ ٹھیک ہے، میرا دماغ ٹھیک کام کر رہا ہے۔ اگر آپ کا دماغ عام طور پہ بس اوقات ہم ڈیرے سے اٹھ کے اپنی بیٹھک سے اٹھ کے جب گھر آتے ہیں تو ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کیا چیز گھر اٹھانے آئے تھے، ہم بھول جاتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ واضح طور پہ آپ یہ سمجھ لیں، یہ ایک ایسی سمٹم ہے بھول جانا، میموری لاس ہونا، یہ ایک ایسی سمٹم ہے۔ اگر میموری آپ کی لاس ہو رہی ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کا دماغ جو ہے وہ 30 سے 40% کام نہیں کر رہا۔ تو جب سیکس کے اندر جو پہلا عضو ہے جب وہی صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا تو آپ جتنی میڈیسن کھائیں گے وہ ساری بیکار جائیں گی اور ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اب ہم آ جاتے ہیں دماغ کو امپروو کرنے کے لیے ہومیوپیتھی میڈیسن کے متعلق کہ وہ کون سی ہومیوپیتھی میڈیسن ہیں جن کو ہم یوز کر کے اپنے دماغ کی میموری کو اپ کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، اگر آپ کے دماغ کی میموری لاس ہو گئی ہے تو آپ براہمی مدر ٹینچر کے نام سے ایک ہومیوپیتھی میڈیسن آتی ہے، وہ آپ مدر ٹینچر میں لے آئیے اور اس کے 5 سے 10 قطرے، بلکہ 10 قطرے کر لیں براہمی مدر ٹینچر۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ یہاں پہ اس کی براہمی بوٹی ایک ہوتی ہے جو کہ ہربز ہوتی ہے اور اس میں ہربل میں بھی یوز ہوتی ہے، تو اس کا ایک مدر ٹینچر بنتا ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں یہاں پہ آپ کو وہ بھی لگا دیتا ہوں، اس کی پکچر لگا دیتا ہوں تاکہ آپ اس کو دیکھ لیں۔ تو اس سے بنا ہوا ایک مدر ٹینچر کسی بھی عام ہومیوپیتھک میڈیکل سٹور پہ دستیاب ہوتا ہے، اویل ہوتا ہے، تو وہ آپ لے لیں اور آپ اس کو 10 قطرے صبح، دوپہر، شام اور رات کو سوتے ٹائم، تو یہ 10 قطرے دن میں 4 مرتبہ آپ جو ہے نا 1 گلاس پانی میں، صاف فلٹر والے پانی میں ڈال کر اس کو یوز کیجئے۔ آپ یقین کریں، آپ 3 ہفتے تک یہ کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ العزیز آپ حیران رہیں گے کہ آپ کی میموری لاس ہونا جو ہوتی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، آپ کا جو حافظہ کمزور ہو رہا ہے وہ بھی امپروو ہوگا، آپ کے بچوں کو جو سبق یاد نہیں رہتا۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سیکسول ویکنس کے لیے یوز کریں، معاذ اللہ، اللہ معاف فرمائے، میرا وہ مقصد نہیں ہے، لیکن میں آپ کو اس وقت دماغ سے متعلق میڈیسن بتا رہا ہوں اور دماغ کا تعلق سیکس میں بھی ہوتا ہے، تو اس کو بھی میں ساتھ ساتھ اس کو بھی آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں۔ لیکن دماغ ضروری نہیں ہے کہ صرف اسی کی طرف ہی کام کرے، دماغ کے اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ کی میموری لاس ہوتی ہے تو آپ یہ مدر ٹینچر لے کے یوز کیجئے۔ اگر آپ کے سر میں درد ہو گیا ہے اور کوئی چوٹ لگ گئی ہے گہری جس کے بعد آپ کو سیکسول ویکنس ہو گئی ہے تو پھر آپ آرنیکا 200 میں لے آئیے اور 2 سے 5 قطرے صبح، دوپہر، شام اور رات کو گنگنے یعنی گرم پانی میں ڈال کے آپ مریض کو یوز کروائیے، تو انشاءاللہ العزیز جو چوٹ کے بد اثرات برین میں ہوئے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور انشاءاللہ العزیز آپ کا مریض جو ہے نا بہتری کی طرف چلا جائے گا۔ اور نمبر 3 پہ برین کی جو برین سے متعلق ڈیزیز ہیں ان میں نمبر 3 پہ جو ایک اہم اور زبردست ڈیزیز ہے وہ ہے دماغی فالج ہونا، کہ دماغ کا فالج ہو جانا یا دماغ مریض کا کومے میں چلے جانا اور دماغ کو جھٹکے لگنا۔ تو جی ہاں سر جی، اس کی ایک بڑی زبردست ہومیوپیتھی میڈیسن ہے، وہ ہے ایگریسکس، وہ آپ نے 30 میں لینی ہے اور 5 سے 10 قطرے صبح، دوپہر، شام، بلکہ 10 نہیں 5 قطرے کر لیں آپ، 5 قطرے صبح، دوپہر اور شام، یہ آپ 3 ہفتے گرم پانی میں ڈال کے یوز کیجئے۔ آپ بے حد حیران ہوں گے اگر آپ اپنی خود سے دیکھیں، سب سے بڑا ڈاکٹر، سب سے بڑا معالج، سب سے بڑا حکیم آپ اپنے وجود کا آپ خود ہیں۔ تو آپ اپنا محاسبہ کریں، آپ اپنے آپ سے مراقبہ کریں، خود سے پوچھیں کہ میرے جسم کے اندر کہاں کمی بیشی ہو رہی ہے، تو اس کی سمٹم کر کے یہ 3 میڈیسن میں نے آپ کو بتائی ہیں، تو وہ اگر آپ کے اندر تینوں بیماریاں ہیں تو پھر آپ ایک ٹائم مدر ٹینچر لے لیں، ایک ٹائم آرنیکا لے لیں اور رات کو ایگریسکس لے لیں۔ تو اس طریقے سے آپ تینوں میڈیسن لیں تو آپ کا دماغ زبردست کام کرے گا اور سیکسول ویکنس سے ریلیٹڈ جتنی بھی دماغ سے ریلیٹڈ سمٹمز ہیں وہ ساری ختم ہو جائیں گی اور آپ کو کسی بھی طرح کے کوئی زہریلے کشتے یا کوئی زہریلی ادویات کا استعمال بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ تو ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں جس میں ہم ڈسکس کریں گے اپنے نظام انہضام کو، جو کہ بہت ہی افیکٹو اور اہم رول کرتا ہے سیکس کے ایکشن میں۔ تو انشاءاللہ ہم اب اپنی نئی ویڈیو میں آگے نظام انہضام پہ انشاءاللہ آپ سے بات کریں گے۔